अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। शायर जिन्नात नगरी के दो जिन्नों शायर और काराका की पुर इसरार कहानी। एक खैर का परतू था और दूसरा शर का मुजस्समा। दोस्तों, कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। मैं जॉब के सिलसिले में मिलना चाहता हूँ। फौरी तौर पर मुझे यही बहाना सूझा। वो हमकारी भरने के बाद बोली, फिर तो आपको 2 रोज़ तक इंतज़ार करना पड़ेगा। वैसे मैनेजर की सीट खाली है। इन दिनों मैनेजर के सारे इंतज़ामात मैंने संभाले हुए हैं, लेकिन अब मैं बहुत थक गई हूँ। मुझे जॉब करने का कोई शौक़ नहीं है, इसलिए मेरे कहने पर पिताजी ने अखबारात में जॉब ऐड देने का फ़ैसला किया है। लेकिन अभी उन्होंने ऐड नहीं दिया, वो पूना से वापसी पर ऐड देंगे। ये तो मेरी खुशकिस्मती है कि मैं पहले ही पहुंच गया हूं, मैंने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए कहा। आप कह सकते हैं, वह मुस्कुराई, लेकिन असल खुशकिस्मती तो उस वक़्त सामने आएगी जब डैडी आपको जॉब पर रखेंगे। आप सिफारिश करेंगी तो वो ज़रूर रख लेंगे, मैंने कहा तो वो मुस्कुराई। बिल्कुल, डैडी मेरी बात कभी नहीं टालते, पद्मनी ने तफाखुर से कहा। तो मैंने एक ठंडी सांस अपने अंदर उंडेली। मैंने सोचा, अगर मैं इसे बता दूं कि उसका बाप मर चुका है और जिसे वो अपना बाप तस्लीम कर रही है वो काराका है, एक काफिर जिन्नजात, लेकिन मैं बावजूद कोशिश के उसे बता ना सका। वैसे भी बताने का कोई फ़ायदा नहीं था। उसने कौन सा मेरी बात पर यकीन कर लेना था। शुक्रिया, मैंने ममनूनियत से कहा। क्या फिर मैं जॉब की उम्मीद रखूं? उम्मीद पर दुनिया कायम है, वो अदाए नाज से बोली। सो आप भी उम्मीद रख लें। सही कहा। आप कहाँ ठहरे हुए हैं? फ़िलहाल तो कहीं नहीं, मैंने जवाबन कहा। शायद किसी होटल में ही ठहरूं। फिर तो आप हमारे होटल में ही ठहर जाएं, पद्मनी ने मोहब्बत पाश नज़रों से मुझे देखते हुए कहा। मुझे खुशी होगी, और वैसे भी 2 रोज़ के बाद पिताजी आ ही जाएंगे। मेरे होटल में ठहरने पर पद्मनी की खुशी होगी, मैं उलझे के साथ साथ समझ भी गया था। ताहम मैंने खामोशी इख्तियार कर रखी। ठीक है, अगर आप यही चाहती हैं तो मैं आपके होटल में ठहर जाता हूँ, मैंने भी अदाए नाज से मुस्कुराते हुए कहा। शुक्रिया मिस्टर शायर, यू वेलकम, वो एक बार फिर अदाए नाज से बोली। क्या आपके पास किसी को जॉब पर रखने के इख्तियारात नहीं हैं? मैंने पूछा। ये सवाल अचानक ही मेरे जहन में आ गया था। हैं, वो तुरंत बोली। मैं जिसे चाहूँ जब चाहूँ किसी को भी जॉब पर रख सकती हूँ। मतलब मेरे पास किसी को भी जॉब रखने के इख्तियारात हैं। आइए मैं आपको जॉब पर रख लेती हूँ। क्या आप सच कह रही हैं? मैंने खुश होने की अदाकारी करते हुए कहा। आपके पिताजी एतराज़ तो नहीं करेंगे? बिल्कुल नहीं, वो ज़ेरे लब मुस्कुराती हुई बोली। मेरे पिताजी मेरी किसी फ़ैसले पर एतराज़ नहीं करते। मैंने उनकी अदम मौजूदगी में कई लोगों को मुलाजमत पर रखा है और सब इस वक्त काम कर रहे हैं। तुम्हें भी जॉब पर रख लूँगी तो पिताजी को एतराज़ नहीं होगा। कहीं मैं ख्वाब तो नहीं देख रहा? मैंने लहजे को हत्तल मकान ड्रामाई रखा। नहीं, वो ज़ेरे लब मुस्कुराई। बहुत शुक्रिया मिस पद्मनी, आओ मेरे साथ। वो मुझे अपने पीछे आने का इशारा करते हुए बोली।
تو میں اس کے پیچھے پیچھے چل دیا۔ میں اس کے ساتھ اس کے آفس میں آ گیا۔ ضروری کارروائی کے بعد اس نے مجھے جاب پر رکھ لیا۔ میرے پاس کسی قسم کے ڈاکومنٹس تو نہیں تھے، اس کے باوجود پدمنی مجھے جاب دے رہی تھی۔ میں رام داس ہوٹل کا مینیجر بن گیا تھا۔ یہ میری سمجھ سے باہر تھا کہ پدمنی مجھ پر مہربان کیوں ہو گئی تھی۔ کافی غور و خوض کے بعد میں اسی نتیجے پر پہنچا کہ وہ میری مردانہ وجاہت پر مر مٹی تھی، تبھی اس نے مجھے فوری طور پر جاب پر رکھ لیا تھا۔ مجھے اس کے مر مٹنے کی کوئی پرواہ نہیں تھی، مجھے اس سے بھی کوئی سروکار نہیں تھا۔ میں تو کاراکا کی قید سے آبدہ کو بازیاب کرانے آیا تھا اور اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنے کو تیار تھا۔ کچھ دیر کے بعد پدمنی نے ہوٹل کے تمام ملازمین کو گیسٹ روم میں جمع کیا۔ ان میں مرد، نوجوان اور خوبصورت لڑکیاں بھی شامل تھیں۔ پدمنی نے میرے نئے مینیجر ہونے کا اعلان کیا تو سب نے مجھے ویلکم کیا۔ میں نے بھی ان سب کا شکریہ ادا کیا اور اس کے بعد مجھے میرا کمرہ دکھا دیا گیا، جو کہ بے حد شاندار تھا اور دفتری انداز میں سجا ہوا تھا۔ رات تک پدمنی میرے ساتھ ہوٹل میں ہی موجود رہی۔ ہم دونوں نے رات کا کھانا اس کے کمرے میں ہی کھایا تھا اور اس نے میری رہائش کے لیے ہوٹل میں ہی ایک کمرہ بک کرا دیا کہ جب تک میں خود اپنے رہنے کے لیے کوئی مکان تلاش نہیں کر لیتا تب تک میں ہوٹل کا کمرہ ہی استعمال کر سکتا ہوں۔ ہوٹل میں ملازمت کرتے ہوئے مجھے 2 روز ہو گئے اور ان 2 روز میں پدمنی مجھ سے ایسے چپکی ہوئی تھی جیسے چھپکلی دیوار کے ساتھ چپک جاتی ہے۔ وہ مجھے ہوٹل کے انتظام و انصرام کے علاوہ پبلک ڈیلنگ کے بارے میں آگاہ کرتی رہتی تھی کہ اگر کسی کسٹمر کو کوئی مسئلہ ہو جائے تو میں نے اسے کیسے سنبھالنا ہے وغیرہ وغیرہ۔ وہ صبح 9 بجے سے پہلے ہی آفس پہنچ جاتی اور اس کا اپنا دفتر علیحدہ تھا۔ جب رام داس یعنی کاراکا کا کہیں جانا جاتا تھا تو پیچھے پدمنی خوش اسلوبی اور ماہرانہ انداز میں ہوٹل کا سارا نظام سنبھالتی۔ مجھے پدمنی سے بیزاریت اور کوفت سی محسوس ہو رہی تھی۔ یہ 2 روز میری بے چینی اور اضطراری کیفیت میں گزرے تھے۔ اگر وہ یہ سمجھتی تھی کہ میں اس میں دلچسپی لوں گا تو یہ اس کے بے معنی و بے فائدہ سوچ تھی۔ مجھے کاراکا کی واپسی کا انتظار تھا۔ علاوہ ازیں میں نے ان 2 روز میں غیبی حالت میں پورے ہوٹل کی اچھی طرح چھان بین کرا لی تھی، یہاں تک کہ ہوٹل کے نیچے خفیہ طور پر ایک تہہ خانہ بنا ہوا تھا اور اس کی بھی چھان بین کر لی تھی، لیکن وہاں بھی آبدہ نہیں تھی۔ یقیناً کاراکا نے آبدہ کو کسی اور خفیہ جگہ پر رکھا ہوا تھا۔ رام داس یعنی کاراکا کی واپسی تیسرے روز ہی ہوئی۔ وہ انتہائی جدید ترین تراش خراش کے سوٹ میں ملبوس تھا۔ اگر مجھے اس کے بارے میں کچھ پتہ نہ ہوتا تو میں بھی اسے شاید رام داس ہی سمجھتا۔ پدمنی نے جب مجھے اس سے ملوایا تو میں نے کاراکا کی آنکھوں میں واضح دیکھا کہ مجھے دیکھنے کے بعد وہ لمحہ بھر کے لیے گڑبڑا گیا تھا، لیکن پھر اس نے خود کو سنبھال لیا۔ ڈیڈی، یہ ہے ہمارے ہوٹل کے نئے مینیجر مسٹر سائر، پدمنی نے میرا تعارف کراتے ہوئے کہا تو میں نے مسافے کے لیے اپنا دایاں ہاتھ پدمنی کے باپ کی طرف بڑھایا۔ لمحہ بھر کے لیے تو رام داس نے ایک بار پھر چونک کر مجھے دیکھا۔ میں جانتا تھا کہ اسے میرا نام معلوم نہیں ہے اور نہ وہ مجھے دیکھ کر پہچان سکا ہوگا کہ میں جنزاد ہوں جو آبدہ کو اس کی قید سے بازیاب کرانے آیا ہوں، اس لیے میں مطمئن تھا۔ اچھا نام ہے سائر، وہ بڑبڑایا اور پھر میری آنکھوں میں
बड़ी गौर से देखते हुए बोला, मिस्टर साहिर, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। मुझे भी। मैंने भी मसनूई अंदाज में मुस्कुराते हुए जवाब दिया, क्या तुमने मिस्टर साहिर को काम समझा दिया है? अब की बार काराका पद्मिनी से मुखातब हुआ। हाँ डैडी, मैंने सारी चीज़ें डिटेल से समझा दी हैं, पद्मिनी ने जवाबन कहा। उसने हमकारी भरी। उम्मीद है कि मिस्टर साहिर अपनी कारकर्दगी से हमारे होटल की शान बढ़ाएंगे। मैंने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाया। पद्मिनी लगावट से बोली, डैडी, आपने बुरा तो नहीं माना कि मैंने आपकी गैर मौजूदगी में साहिर को मुलाजमत पर रख लिया? नहीं, मुझे क्यों बुरा लगेगा, काराका ने मुस्कुराते हुए कहा। मुझे अपनी बेटी की सलाहियतों पर नाज है। मैं जानता हूँ वो कभी भी गलत कदम नहीं उठाएगी। थैंक्स डैडी। चंद मज़ीद बातें करने के बाद हम काराका के कमरे से निकलकर मेरे ऑफिस में आ गए। पद्मिनी ने एक सोफे पर बैठती हुई बोली, साहिर, कैसे लगे मेरे डैडी? मैंने पुरसोच लहजे में कहा, अच्छे। सिर्फ अच्छे? उसने आंखों की पुतलियां घुमाते हुए पूछा। मैं समझ गया कि वो क्या पूछना चाहती हूँ। बहुत अच्छे, मैंने जवाबन कहा तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। इन चंद दिनों में पद्मिनी और मेरी बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। यूं लगता था जैसे हम बहुत पुराने दोस्त हों और हमारे दरमियान तकल्लुफ़ की दीवार गिर गई थी। पद्मिनी का ज़्यादा वक़्त मेरे साथ ही गुज़रता। चाय नहीं पिलाओगे? क्यों नहीं, अभी ऑर्डर करता हूँ, मैंने मुस्कुराते हुए कहा और इंटरकॉम का रिसीवर उठाकर 2 नंबर प्रेस कर दिए। दूसरी तरफ मौजूद लड़की को चाय का ऑर्डर देकर मैंने रिसीवर क्रेडल पर रख दिया और कुछ ही देर के बाद चाय आ गई और हम दोनों चाय सिप करने के साथ साथ बातें भी करते रहे। गो मुझे उसकी संगत अच्छी नहीं लग रही थी, लेकिन मैं मजबूर था। मैं आबदा की तलाश में आया था और मुझे हर कदम फूंक फूंक कर रखना था। मैं नहीं चाहता था कि किसी किस्म की गड़बड़ की सूरत में मैं आबदा को खो दूं। यही वजह थी कि मैं पद्मिनी से अच्छे से बातचीत कर रहा था। शायद आगे चलकर वो मेरे किसी काम आ सके। आबदा मुझे बेहद याद आ रही थी। न जाने काराका ने उसे कहाँ और किस हाल में रखा था। अगर मेरे ख्वाब के मुताबिक वो अज़ियत में है तो वो ये बेहद ख़तरनाक बात थी। दफ़तन पद्मिनी की आवाज़ मेरे समातों से टकराई। साहिर, मैंने बेइख्तियार चौंक कर उसकी तरफ देखा। क्या तुमने कुछ कहा? किन सोचों में गुम हो? कहीं नहीं। अभी मैंने खुद देखा तुम गहरी सोच में गर्क थे। शायद मैंने ज़ेरे लब मुस्कुराने की कोशिश की। अच्छा बताओ, क्या सोच रहे थे? याद नहीं? यानी तुम बताना नहीं चाहते? ऐसी कोई बात नहीं, मैंने चाय का सिप लेकर जवाब दिया। वो चंद लम्हे मसनूई खफगी से मुझे देखती रही, फिर बोली, क्या किसी लड़की को याद कर रहे थे? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। गो उसने अंदाज़न मेरे दिल की बात जान ली थी, लेकिन मैंने तरदीद करते हुए कहा, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। फिर क्या बात है? वो बहुत ज़्यादा बोलती थी और मुझे इस वक्त बेहद बेजारियत और कोफत हो रही थी। वो सवाल पर सवाल झाड़ रही थी और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं उससे पीछा कैसे छुड़ाऊं। कुछ भी नहीं है मिस पद्मिनी, मैंने बात को समेटने की कोशिश की। वो चंद लम्हे मुझे देखती रही, फिर बोली, एक बात तो बताओ साहिर, क्या तुमने कभी किसी लड़की से मोहब्बत की है? मेरा मतलब है कि क्या कोई लड़की तुम्हारी ज़िंदगी में आई है? मैंने तवील सांस लिया और सोच में डूब गया।
کہ اسے کیا جواب دوں۔ اب میں اسے کیا بتاتا کہ میری زندگی میں آبدہ نام کی ایک لڑکی ہے جو اس وقت اس کے بہروپیے باپ رام داس کراکا کی میں ہے اور میں اسے باز یاب کرانے آیا ہوں۔ دفتن اس نے ٹیبل پر ہاتھ مارا تو میں خیالات کی دنیا سے نکل کر اس کی طرف متوجہ ہوا، پھر کن سوچوں میں گم ہو گئے۔ میری جواب دینے سے پہلے ہی وہ دوبارہ بولی، میں نے تم سے پوچھا ہے کہ کیا تمہاری زندگی میں کوئی لڑکی آئی؟ کیا تم تو ایسے گمسم ہو جاتے ہو جیسے کچھ یاد کرنے کی کوشش کر رہے ہو؟ فی الحال تو نہیں ہے، میں نے کہا۔ میری بات سن کر وہ جیسے خوش ہو گئی اور اس کے چہرے کی رنگت گلابی ہو گئی۔ وہ محبت پاش لہجے میں بولی، بس پھر سمجھ لو کہ میں تمہاری زندگی میں آ گئی ہوں۔ مجھے اس کی بے باکی نے حیرت میں مبتلا کر دیا۔ میں سمجھا نہیں۔ شاید بدھو ہو، وہ کھنکھناتی آواز میں بولی، میں نے اتنی بڑی بات کہہ دی ہے اور تمہیں سمجھ ہی نہیں آئی۔ میں کہہ رہی ہوں کہ میں تمہاری زندگی میں آ گئی ہوں، یعنی میں تم سے محبت کرنے لگی ہوں۔ جب پہلی بار میں نے تمہیں دیکھا تھا تو میں اسی وقت ہی اپنا دل ہار بیٹھی تھی۔ یوں سمجھ لو کہ مجھے پہلی ہی نظر میں تم سے محبت ہو گئی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ سب کچھ ممکن ہے ڈیئر شاعر، وہ ناصحانہ انداز میں بولی۔ تم بتاؤ، کیا میں تمہیں اچھی نہیں لگتی؟ کیا میں خوبصورت نہیں ہوں؟ بتاؤ۔ میں گڑبڑا گیا۔ میں اسے کیا جھوٹی تسلی دوں؟ کچھ سمجھ میں نہیں آیا۔ میرے دل میں خیال آیا کہ میں اسے سب کچھ سچ سچ بتا دوں کہ رام داس اس کا باپ نہیں، بہروپیہ ہے، اور اس نے اس کے باپ کو مار کر اس کی جگہ لے لی ہے اور وہ اسے اپنا باپ سمجھ رہی ہے۔ لیکن مجھے کسی نادیدہ قوت نے یہ سب کہنے سے روک دیا اور میں کہنے کے باوجود نہ کہہ پایا۔ تم اچھی ہو، خوبصورت ہو، لیکن میں یہاں نوکری کرنے آیا ہوں، محبت کرنے نہیں۔ میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کیا۔ اگر تمہیں مجھ سے محبت ہو گئی ہے تو یہ یک طرفہ ہے۔ پلیز میری بات کا برا مت ماننا۔